जब तुम्हें खुशियाँ मिलने लगें तो 3 चीज़ों को कभी ना भूलना: अल्लाह को, उसकी मखलूक को, अपनी औकात को। तूफान में कश्तियाँ और घमंड में हस्तियाँ अक्सर डूब ही जाती हैं। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो अकेले रहना, अकेले लड़ना और अकेले जीना सीखो। वक्त पड़ने पे ये दुनिया किसी की नहीं बनती। आँख के अंदर रगें बारीक इतनी हैं कि उनकी बारीकी की कोई इंतहा नहीं, लेकिन फिर भी अमूमन उनसे खून रस कर आँख के अंदर नहीं जाता, वरना आँख अंधी हो जाती। कौन है ऐसी उमंदगी के साथ बनाने वाला? बेशक वो शहनशाह, वो खालिक अजीम अकेला अल्लाह है। 3 चीज़ें इंसान को अल्लाह पाक से दूर करती हैं: अपने अमाल को ज़्यादा समझना, अपने गुनाह को भूल जाना, अपने आप को सबसे बेहतर समझना। 3 चीज़ें संभाल कर रखना, कभी नहीं पछताओगे: राज, जुबान, हया। 3 चीज़ें इंतहाई मुश्किल हैं: राज को राज रखना, बेइज्जती को भूल जाना और फुर्सत को सही इस्तेमाल करना। 3 चीज़ें कभी ज़्यादा मत करें: एतबार, इंतज़ार, इजहार। कामयाब रहोगे। इंसान बुरा तब बनता है जब उसकी अच्छाई का बहुत से लोग नाजायज़ फ़ायदा उठा चुके हों। हकीम लुकमान ने कहा, मैंने ज़िंदगी में 300 साल मुख्तलिफ़ दवाओं से लोगों का इलाज किया, मगर इस तवील तजुर्बे के बाद मैंने सीखा कि इंसान के लिए सबसे बेहतरीन दवा मोहब्बत और इज़्ज़त है। किसी ने पूछा, अगर ये असर ना करे तो? वो मुस्कुराए और बोले, दवा की मिकदार बढ़ा दो। सुनो ज़िंदगी, ये जो दुख होते हैं ना, ये बहुत ज़रूरी होते हैं। दुख का भी शुक्र करें, ये हमें सज़ा देने के लिए नहीं, हमारी आँख खोलने के लिए आते हैं। जैसे कोई बच्चा चोट लगते ही रोकर दौड़कर माँ की तरफ भागता है, इसी तरह हम भी मुश्किल, दुख, दर्द और परेशानी में अपने रब से रुजू करते हैं। कासिम अली शाह फरमाते हैं, गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है। निकम्मों की ज़िंदगी तो दूसरों की गलतियाँ निकालने में गुजर जाती है। हुकूमत, ताजर और किसान, ये है हमारा पाकिस्तान। मोहब्बत करने वाले बददुआएं नहीं देते, क्योंकि जिस दिल में मोहब्बत रहती है वहाँ बददुआएं नहीं रहती। कभी कभी इंसान बहुत मायूस हो जाता है, ऐसा लगता है सब कुछ ख़त्म हो गया, ज़िंदगी से जुड़ी हर खुशी फना हो गई है। लेकिन फिर अल्लाह ताला ऐसा रास्ता निकाल देता है कि इंसान हैरान रह जाता है। बेशक वो बड़ी हिकमत वाला है। जो काम आँखों वाले ना कर सके वो काम एक नाबीना कर गया। आई हुई मुसीबत किसी बड़ी मुसीबत से निजात का ज़रिया होती है, इसलिए हालात को अल्लाह के सुपर्द रखना चाहिए। हम परफेक्ट नहीं होते। एक तरफ हम किसी की बेहतरीन याद होते हैं तो दूसरी तरफ कोई हमारा नाम लेते ही सर से पांव तक सुर्ख हो जाता है। कोई हमारी कुर्बत के लिए तरसता है तो कोई हमारे साए से भी दूर रहना चाहता है। कोई इंसान सिर्फ अच्छा या सिर्फ बुरा नहीं होता। हम किसी के लिए एक मिसाल और किसी के लिए एक सबक होते हैं। मोहब्बत करने वाले कभी चाहना नहीं छोड़ते, कभी परवाह करना नहीं छोड़ते। अगर वो बदलते भी हैं तो बस इतना कि आपसे अपने हक के लिए लड़ना छोड़ देते हैं। उस वक्त रास्ते को बदल लेना चाहिए जब आपकी आंखों के पीछे छुपी हुई नमी
اور مضبوط لفظوں کے پیچھے چھپا ہوا ٹوٹا لہجہ کوئی نہ پہچان سکے۔ بہترین رشتہ وہ ہے جو اختلافات کے بعد بھی صرف ایک مسکراہٹ پر پہلے جیسا ہو جائے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ سچا انسان زبان کا کڑوا ہوتا ہے، ان کو بتاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سچا اور میٹھے اخلاق والا کوئی نہ تھا۔ اللہ کو پکارو، وہ ٹھیک انہی لوگوں کو وسیلہ بنا دے گا جو تمہارے کام میں رکاوٹ ہیں۔ استاد ہونا کوئی آسان کام نہیں۔ تھکے بغیر، رکے بغیر، نا امید ہوئے بغیر، تنقید کی پرواہ کیے بغیر، صلے کی تمنا کے بغیر، ہر موسم میں، ہر حالات میں، چہرے پر مسکان، دل میں محبت، لب پر دعا، حوصلے اور جرأت کے ساتھ مسلسل چلتے رہنے کا نام استاد ہوتا ہے۔ عقل مند کو بہت زیادہ ڈر اور سوچوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ بے وقوفی کو کوئی ڈر یا سوچ نہیں ہوتی۔ وہ کیا کہاوت ہے، عقل ہے تو سوچاں ہی سوچاں، عقل نہیں تو موجاں ہی موجاں۔ لوگوں نے ساتھ نہیں دیا تو دکھی مت ہونا، کیونکہ خواب آپ کے ہیں اور کوشش بھی آپ کو ہی کرنی پڑے گی۔ اس دن تمہاری سب پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، جس دن تمہیں یہ یقین ہو جائے گا کہ ہر کام اللہ پاک کی مرضی سے ہوتا ہے۔ کچھ لوگ آپ کی زندگی میں ایسے بھی ہوتے ہیں جو صرف آپ کی مدد کا دکھاوا کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ایکچوئل میں وہ آپ کی مدد کر نہیں رہے ہوتے، لیکن آپ کو اس بات کا پتہ نہیں ہوتا۔ گھر میں غربت آنے کے اسباب: نہانے والی جگہ پر پیشاب کرنا، ٹوٹا ہوا سامان استعمال کرنا، گھڑے سے منہ لگا کے پانی پینا، ہاتھ بغیر دھوئے کھانا کھانا، الٹا سونا، درخت کے نیچے پیشاب کرنا، رشتے داروں سے بدسلوکی کرنا، بیت الخلاء میں باتیں کرنا، رات کو جھاڑو لگانا، صبح سورج نکلنے تک سونا، قبرستان میں ہنسنا، مہمان آنے پر ناراض ہو جانا۔ زندگی میں ہمیشہ وہ لوگ پرسکون رہتے ہیں جو پوری نہ ہونے والی خواہشوں سے زیادہ ان نعمتوں کا شکر کرتے ہیں جو انہیں اللہ نے عطا کی ہیں۔ اپنا کام بہتر طریقے سے کرنا: کبھی بھی اس لیے مت چھوڑیں کہ آپ کو کریڈٹ نہیں دیا جا رہا ہے۔ مطمئن رہنے کے لیے خود کو دوسروں کی نظروں سے جج کرنا چھوڑ دیں۔ جس معاشرے میں انسانیت کی قدر ختم ہو جائے تو پھر وہاں ناانصافی، دکھ و غم، افلاس، نفرت اور ظلم و جبر کے دور شروع ہو جاتے ہیں۔ کامیابی کا جشن منانا ٹھیک ہے، مگر ناکامی کے اسباق پر توجہ دینا زیادہ ضروری ہے۔ آپ کی زندگی میں اچھا وقت تب آتا ہے جب آپ اپنے آپ کو منفی اور ان لوگوں سے دور کر لیتے ہیں جو آپ کو ہمیشہ نیچا دکھانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں آئس لینڈ میں کوئی آرمی نہیں ہے اور اسے دنیا کا سب سے محفوظ ترین ملک قرار دیا گیا ہے؟ ہمیں اپنے ماضی پر افسوس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں اس وقت پر افسوس کرنا چاہیے جو ہم نے غلط لوگوں کے ساتھ گزار کر ضائع کر دیا۔ روئے زمین پر کچھ ایسے معاشرے بھی ہیں جہاں دکھ، تکلیف، اذیت اور دھوکہ تو لوگوں کو دیا جاتا ہے اور معافی خدا سے مانگی جاتی ہے۔ ایسی خوشی سے بچو جو دوسروں کو دکھ دینے سے حاصل ہوتی ہے۔ جو اپنا راستہ بدل کر اللہ کے راستے پر چلتے ہیں، اللہ ان کی زندگی بدل دیتا ہے۔